अस्सलाम वालेकुम फर्स्ट ईयर क्लास। आज बेटा हमने हिस्सा ग्रामर में से तलखीस निगारी करना है। तलखीस निगारी अगर हम ये देखें तो सबसे पहले हमें ये देखना है कि तलखीस बुनियादी तौर पर क्या चीज़ है। जैसे आप अंग्रेज़ी ज़ुबान के अंदर आपके इंग्लिश में जो है वो प्रेसी राइटिंग होता है कि एक पैराग्राफ को मुख्तसर करके लिख देना आपने। उसी तरह उर्दू में एक पैराग्राफ आता है आपको पेपर में, तो उसको जो है वो तलखीस का लफ्ज़ जो है वो बुनियादी तौर पर इख्तसार से है, मुख्तसर से है। उसको इस तरह से बयान कर देना कि वो खुलासे की सूरत में हो, उसमें से अहम अहम नुकात आम तौर पे बयान किए जाते हैं। तो इसमें ये किया जाता है कि एक जो इबारत आपको पेपर में आती है उसको असल इबारत में से ऐसे कुछ बुनियादी नुकात ले लिए जाते हैं और तकरार से बचा जाता है। तो मुख्तलिफ़ किस्म के इसके कवायद भी हैं और इसमें जो है वो हम उसमें से अहम नुकात को मिलाकर जो है वो एक मुख्तसर इबारत की सूरत में लिख देते हैं। तो वो क्या है, तलखीस है, जो इख्तसार होगा, खुलासा होगा, मुख्तसर करके हम बयान करते हैं इसको। आपके पेपर में ये जो सवाल आता है ये आमतौर पे 10 नंबर का सवाल आता है, लाजमी होता है। एक ही पैराग्राफ पेपर में आता है और उसमें किसी किस्म की कोई ऑप्शन नहीं होती। एक इबारत आई और आपने उसको मुख्तसर करके तहरीर कर देना है। और उसके लिए अगर हम ये देखें तो इसमें आपने उसमें से उन्वान तलाश करना होता है। कभी 2 नंबर का उन्वान आ जाता है, कभी 1 नंबर का। ज़्यादातर अगर हम ये देखें तो 9 नंबर की तलखीस होती है और उसमें 1 नंबर का आपका जो है वो उन्वान होगा। इस तरह कुल 10 नंबर का आपका पेपर में सवाल आता है और आपके पेपर में सबसे आखिरी सवाल जो है वो सवाल नंबर 9 आमतौर पे तलखीस का सवाल होता है। अब हम देखेंगे कि हमें जब एक इबारत आती है पेपर में और हमने उसकी जब तलखीस करनी है तो उसके लिए हमें कौन कौन से ऐसे कवायद जहन में रखने हैं, कौन से ऐसे असूल हमें जहन में रखने हैं कि जिसमें हम कहें कि हाँ ये तलखीस है। आमतौर पे बच्चे क्या करते हैं, पेपर में जब सवाल आता है तो वो तलखीस को इतनी वजाहत के साथ बयान कर देते हैं कि वो तलखीस क्या वो पूरी तशरीह होती है। तो फिर ऐसा जो आपका पैराग्राफ है उसमें आपको बिल्कुल कोई नंबर नहीं मिलेगा। तो बेहतर ये है कि हम उन कवायद को जहन में रखें, हम उन असूलों को जहन में रखें कि जिसको जहन में रख के हमने उसकी इबारत की तलखीस करनी है। आपकी ग्रामर के अंदर ये हलशुदा इबारतें भी आपको नज़र आएंगी जिसके अंदर जो है वो तलखीस करके बताई गई है। आप उनकी रीडिंग करें, उसको पढ़ें, आपको उसकी समझ आ जाएगी। फिर इसमें कुछ इबारतें मश्की दी हुई हैं कि आप इबारत लिखें और उसकी तलखीस करके जो है वो आप उसको अपनी मश्क का हिस्सा बनाएं ताकि आपको पता चले कि तलखीस जो है वो किस तरह की जाती है। अच्छा, अब इसके कुछ कवायद को हम जहन में रखेंगे कि जब भी हमें तलखीस करनी है तो हमें ये देखना है कि वो असल जो आपकी इबारत है वो कम से कम उसका 1/3 होना चाहिए। आमतौर पे आपकी जो किताबें हैं उसके अंदर आप देखेंगे कि उसमें अल्फाज गिने हुए हैं कि कुल इतने अल्फाज हैं, उसकी तलखीस जो है वो इतने अल्फाज की होगी। हम बच्चों को आसान तरीका बताते हैं कि आपने जब तलखीस करनी है तो उसके लिए आपको क्या करना है। आपने जो भी इबारत है उसकी लाइनों को गिन लें। आप उनकी लाइनों को गिन के उसका 1/3 हिस्सा जो है वो आप उसकी तलखीस करेंगे। और इसमें आमतौर पर ये होता है कि तलखीस करते वक्त हमें ये देखना होता है कि एक पैराग्राफ के अंदर ऐसी बातें जिनको हम उसमें से अगर निकाल भी दें या ऐसी बातें जिसकी आपको तकरार नज़र आती है कि आपने एक बात पहले भी हुई है, थोड़ी सी रद्दोबदल के साथ दोबारा से वो बात हो रही है, तो आप ऐसे जो जुमले हैं जिसमें आपको तकरार का एहसास होता है उसको आप ना करें, आप उसको तहरीर ना करें, बार बार एक बात से मतलब ना करें, बचें उससे। फिर इसमें आमतौर पे अगर सवालिया जुमला होते हैं, नदाइया जुमले होते हैं, आप उसको सादा जुमलों में तब्दील कर दें। थोड़ी बहुत रद्दोबदल अपने लफ्ज़ों में आप इसको कर सकते हैं, लेकिन उसका बुनियादी जो एक जायका है या उसके जो बुनियादी अहम नकात होते हैं उसको हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। ठीक है, तो असल जो उसका निचोड़ है उसमें अहम बातें जो हैं उसको आप बिल्कुल हज़फ नहीं करोगे, नहीं छोड़ोगे, लेकिन हाँ तकरार के अल्फाज, सवालिया अंदाज को तब्दील कर सकते हैं और कोशिश करें कि लंबी बात को मुख्तसर करके बयान किया जाए, क्योंकि हमें तलखीस करनी है। तलखीस नंबर उस वक्त देगी जब वो पहले तलखीस होगी। फिर हमें ये देखना है कि हम जो भी ज़ुबान इस्तेमाल करें वो बिल्कुल सादा, काबिल फ़हम, आसान ज़ुबान हो। अब देखें, फ़र्ज़ करें
آپ کو پیپر میں عبارت آتی ہے جو کہ 9 لائنوں کی عبارت ہے اور آپ نے اس کی تلخیص کرنی ہے، تو آپ کی وہ عبارت 9 لائنوں کی عبارت کو آپ جب 1/3 میں کریں گے تو کم از کم 3 لائنوں میں آپ کی تلخیص ہونی چاہیے، اور آپ نے یہ دیکھنا ہے ان 9 لائنوں میں کہی ہوئی اہم باتیں، ان باتوں کا نچوڑ آپ 3 لائنوں میں جو ہے وہ ترتیب دے کر اس طرح سے بیان کریں گے کہ اس کے اندر ایک تسلسل رہے، ایک ربط رہے، ہمیں پتہ چلے کہ ہاں وہ بات جس انداز میں کی گئی ہے ہم نے بھی اس میں سے وہی اہم باتیں، جیسے ہم کسی نظم کا مرکزی خیال لکھ دیتے ہیں، ہم اس کا ایسنس لے لیتے ہیں، اس کا نچوڑ لے لیتے ہیں، اس کی بنیادی چیزیں لے لیتے ہیں، اور بات رد بھی نہیں ہوتی، بات قابل فہم بھی ہوتی ہے، اور بالکل اہم انداز کے اندر، بالکل صحیح انداز کے اندر ہم اپنی بات کو ادا کر لیتے ہیں۔ تو تسلسل بھی ہونا چاہیے۔ پھر آپ جب تلخیص کرتے ہیں تو اس کے اندر آپ کو یہ چاہیے کہ کسی قسم کی کوئی املا کی غلطی بھی نہ ہو، کہ ہم اس میں جو ہے وہ ایسے الفاظ استعمال کریں گے جو ہم نے صحیح نہ لکھے ہوئے ہوں، تو اس چیز کو بھی ذہن میں رکھنا ہے۔ پھر ہمیں یہ دیکھنے ہیں کہ ایسے الفاظ جیسے پہلے ہم نے استعمال کیے کوئی مترادف ہیں، کوئی ایسے لفظ ہیں جن کے معنی بھی ایک ہی جیسے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم ایسے الفاظ کو ختم کر دیں کہ ہمیں بار بار ایک بات جو ہے وہ نہ کرنی پڑے۔ پھر عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ جب آپ نے ایک تلخیص کر لی، آپ نے اس پیراگراف کو، سب سے بنیادی چیز آپ کو یہ کرنی ہے کہ آپ اس پیراگراف کو کم از کم 2-3 دفعہ اس کی ریڈنگ کریں، اس کو پڑھیں، سمجھیں کہ دراصل یہ ہے کیا۔ پھر اس کے بعد اس کے اہم نکات کو آپ انڈر لائن کر لیں، بے شک لیڈ پینسل کے ساتھ، یا اپنے ذہن نشین کر لیں، اور پھر ان کو ایک تسلسل کے ساتھ آپ بیان کریں کہ ہاں یہ اہم باتیں ہیں جس کے بغیر یہ پیراگراف مکمل نہیں ہو سکتا۔ باقی کچھ ایسی باتیں ہیں جو غیر ضروری ہیں، ان کو آپ حذف کر دیں، چھوڑ دیں۔ تو تلخیص میں جو ہے وہ جب آپ نے عنوان کو تلاش کرنا ہے تو اس کے لیے ہم ایک بہت آسان طریقہ بچوں کو بتاتے ہیں کہ آپ کو کیا کرنا ہے۔ آپ نے اس پیراگراف کو جب 2-3 دفعہ پڑھ لیا، آپ کو خود ہی اندازہ ہو جائے گا کہ اس میں کون سی بات کے اوپر جو ہے وہ زیادہ زور دیا جا رہا ہے۔ جیسے فرض کریں ماں کے حوالے سے کوئی پیراگراف ہے، تو آپ یہ دیکھیں گے کہ کون سا ایسا لفظ ہے جو اس عبارت کے شروع کی 2-3 لائنوں میں، 2 لائنوں میں، آخر کی 2 لائنوں میں جس کی تکرار زیادہ ہو رہی ہے، وہ لفظ بار بار استعمال ہو رہا ہے۔ تو ماں کا لفظ اگر بار بار استعمال ہو رہا ہے تو آپ یہ سوچیں کہ اس کا عنوان جو ہے وہ ماں ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے ایسے الفاظ جس کے اوپر زیادہ زور دیا جا رہا ہے وہ اس کا عنوان ہوتے ہیں، ہمیں فوراً پتہ چل جاتا ہے کہ یہ اس کا عنوان ہے۔ اور جب آپ نے عنوان لکھنا ہوتا ہے تو اس میں آپ 1-2-3 کوشش کریں کہ آپ کوئی تو ایک عنوان درست ہوگا نا انشاءاللہ، تو آپ اس میں سے 1-2 یا 3 عنوان بھی تحریر کر سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ عنوان زیادہ طویل نہ لکھیں، یہ نہ ہو کہ پوری لائن کا آپ نے عنوان لکھ دیا ہے، مختصر لکھیں آپ اس کا عنوان، تاکہ جو ہے وہ بہت آسان انداز کے اندر آپ کو عنوان کا بھی پتہ چل جائے اور آپ کو یہ بھی پتہ چل جائے کہ اس کی تلخیص ہم نے کرنی کیسے ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ یہ بیٹا مشق سے آتی ہے، جب آپ کم از کم اپنے طور پہ بھی پہلے کوشش کریں حل شدہ عبارتوں کی ریڈنگ کریں، بیٹھ کر اس کو پڑھیں، اس کو سمجھیں کہ کیسے آپ کے پاس جو بھی گرامر کی کتاب ہے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس میں کیسے تلخیص کرتے ہیں۔ جب آپ کم از کم 4 سے 5 تلخیص شدہ عبارتوں کو ریڈ آؤٹ کر لیں گے، اس کو پڑھ لیں گے، پھر اس کے بعد آپ آئیں مشقی عبارتوں کی طرف، ٹھیک ہے؟ اس میں سے آپ کوشش کریں کہ کوئی بھی ایک عبارت لیں اور اس کی جب پیپر میں بھی آپ کو تلخیص کا سوال آتا ہے تو وہ آپ بے شک عبارت تحریر نہ کریں، آپ صرف اس کی تلخیص تحریر کریں، آسانی کے ساتھ 2 پیراگراف کی آپ اس کی مشق کر سکتے ہیں، کیونکہ ظاہری بات ہے 2-3 لائنوں کی تلخیص پہ کوئی زیادہ وقت نہیں لگتا، تو جتنی زیادہ آپ اس کی مشق کریں گے، جب آپ 10 سے 12 مشقی عبارتیں خود اس کی تلخیص کر کے اپنے اساتذہ کو چیک کروا دیں گے تو آپ کے انشاءاللہ تلخیص میں آپ کے اچھے نمبر آئیں گے۔ اور یہ وہ سوال ہے جو امتحان میں آپ کو بہت اچھے نمبر دے دیتا ہے، تلخیص میں 10 میں سے 9 نمبر آ جاتے ہیں اور بہت اچھے نمبر ہیں۔ تو کوشش کریں کہ اس کو اتنا غیر اہم نہ سمجھیں، بلکہ اس کو اچھے طریقے سے اس کی مشق کریں، اپنے اساتذہ کو چیک کروائیں تاکہ آپ کی تلخیص جو ہے وہ آپ کو بہت اچھے سے آ جائے، ٹھیک ہے بیٹا؟ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر۔